बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। इस्लामाबाद में ड्राइंग रूम्स में जो डिस्कशंस होती हैं उसमें इस वक्त एक ही मौजू है और वो ये है, यानी मैं बात कर रही हूँ इस्लामाबाद की इसलिए कि ये इक़्तिदार का यानी एक बाइख्तियार शहर है। यहाँ पर गुफ्तगू होती है, यहाँ पर डिसीजन मेकिंग होती है, फ़ैसला साजी होती है। यहाँ पर मौजू एक ही है कि मुज़ाकरात होंगे या नहीं होंगे, मुज़ाकरात के लिए कौन संजीदा है, कौन संजीदा नहीं है। आज उसमें एक अहम पेशरफ्त हुई है कि इमरान खान साहब ने तहरीरी मुतालबात जो हैं उसके लिए अपनी पार्टी को सिग्नल दे दिया है। उन्होंने कहा है कि आप अपने मुतालबात जो हैं वो तहरीरी तौर पर पेश कर सकते हैं, जो कि जिससे पहले वो मुलाकात करना चाहते थे और वो चाहते थे कि इमरान खान साहब बाकायदा उसकी मंजूरी दें, लेकिन ये शर्त रखी गई थी कि मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात होगी तो मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे। वो शर्त अपनी जगह पर बरकरार है, डेडलॉक भी बरकरार है। अलबत्ता जो फ्लेक्सिबिलिटी कहें, लचक कहें, वो मुज़ाहरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ज़रूर देखने को मिला है कि जिसमें तहरीरी मुतालबात जो कि पहले कहा जा रहा था नहीं देंगे, अब वो दिए जाने का इंदिया दे दिया गया है। इसके साथ साथ आज बैरिस्टर गौहर ने चूँकि इसके ऊपर गुफ्तगू भी की है और उन्होंने बहुत क्लैरिटी के साथ चीज़ें बताई हैं। वो क्या कह रहे हैं, ज़रा सुनिएगा बैरिस्टर गौहर साहब से। खान साहब ने इस बात का परमिशन दी है, हमारे मुतालबात है वो बेशक आप इन राइटिंग दे दें। तो एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के टेबल पे वो जो मुतालबात है हमारे वो हम इन राइटिंग दे देंगे। और इस मरतबा खान साहब ने ये भी कंसेशन की है कि मुलाकात कमेटी की नहीं भी होती तो एक मीटिंग हम कर लेते हैं, लेकिन अगर आइंदा नहीं होता तो फिर दोबारा देखें। वो कमेटी में जाएंगे तो कमेटी में ही देंगे और तीसरा सेशन में हम अटेंड करेंगे इंशाअल्लाह। तासुर खान साहब भी ज़ाहिर कर चुके, हम भी कह चुके और सब डिनाई कर रहे कि ये किसी डील के लिए नहीं है। हम चाह रहे हैं कि मुल्क और कौम के लिए हमें इस बैठे एक लिमिटेड पर्पस के लिए कि आप कमीशन बना लें और आप जो रिहाई है ये होनी चाहिए। अच्छा कंटेक्ट हमारा एस्टेब्लिश हो गया था, लेकिन आगे बात चली नहीं थी, मुज़ाकरात फॉर्मली शुरू नहीं हुए थे और इसी दौरान हुकूमती नुमाइंदों ने या किसी एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से या मोहसिन नकवी साहब की तरफ से किसी की तरफ से हमें कभी भी नहीं कहा गया था कि रिहाई करेंगे या किसी जगह शिफ्ट करेंगे। इस मौके तक तो हम पहुंचे ही नहीं। अब इसमें कल से एक मौज़ूए गुफ्तगू जो बात थी वो यही थी कि इमरान खान साहब को डील ऑफ़र की गई थी। इसमें अलीमा खान साहिबा ने अली अमीन गंडापुर साहब का नाम लिया, शेर अफजल मरवत साहब ने इसकी तस्दीक की, लेकिन आज बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि इस बारे में कोई बात नहीं हुई, उनकी रिहाई के हवाले से कोई बात नहीं हुई। हमारे पास इसकी इत्तला है, यानी मेरे पास खुद मेरे ज़राए ये बता रहे हैं कि इमरान खान साहब को बनी गाला शिफ्ट करने की ऑफ़र थी, लेकिन मशरूत थी कि वो वीडियो के ऊपर अपना पैगाम करेंगे, क्योंकि इसकी वजह वो मिसट्रस्ट है जो कि एक डेवलप हो चुका है और इमरान खान साहब के ऊपर एतमाद करने के लिए हुकूमत या एस्टैब्लिशमेंट तैयार नहीं है कि वो अपनी बात पे कायम नहीं रहते। इस पे इमरान खान साहब ने इनकार किया था और उन्होंने कहा था कि मैं कोई वीडियो पैगाम जो है वो जारी नहीं करूँगा। बहरहाल इसकी अब मुख्तलिफ हवालों से कहीं तस्दीक है, कहीं इसकी तरदीद है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। राना सनाउल्लाह साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और हुकूमत का जो मूड है वो उस पूरे प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर नज़र आ रहा है। एक कोल्ड शो हमें नज़र आया है राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से, और वो इम्कानात अब तीसरे राउंड के हैं या नहीं उनकी गुफ्तगू से अंदाज़ा लगाया जा सकता है। ज़रा सुनिएगा। उनसे तवक्को तो हमारी ये है कि वो एक संजीदा तरीके से जो है वो अपने मुतालबात को लेके आएंगे, लेकिन उनके बयानात से लगता ये है, और ख़ास तौर पे जो बानी PTI ने एक दिन पहले जो गुफ्तगू फरमाई है या उनके ट्विटर से जो ट्वीट किया गया है, उससे लगता तो ये है कि मुश्किल ही है कि वो कोई जो है वो सीधी बात करें, और अंदाज़ा हो रहा है कि शायद वो लिख के जो है वो नहीं देंगे। एक सीधी बात ना करने का शक है, शुबा है, और इसके साथ साथ जो सोशल मीडिया पे इमरान खान साहब का बयान है वो भी एक बहुत बड़ा मसला है। इससे पहले अलीमा खान साहिबा कह रही हैं कि इमरान खान साहब की खामोशी के साथ ये सारी चीज़ें मशरूत हैं। अब देखते हैं कि क्या वो खामोश रह सकते हैं, जो तहरीरी मुतालबात आएंगे इसके बाद मुज़ाकरात होंगे, या वो नहीं रह सकते। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है इमरान खान साहब के लिए कि वो खामोश रहेंगे या नहीं रहेंगे, वो इस तरह के बयानात देंगे या नहीं देंगे। और ख़ुद उनका सोशल मीडिया
ایک بہت بڑا چیلنج خود پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہے، جس میں ان کے اپنے جو زعما ہیں وہ بھی بے بس نظر آتے ہیں۔ سوشل میڈیا پہ پیغامات، عمران خان صاحب کے ٹویٹر ہینڈل سے پیغامات، اور ان کی جو لیڈرشپ باہر بیٹھی ہوئی ہے ان کے جو بیانات ہیں یہ کس کے ایما پر کیے جا رہے ہیں، اس کی گارنٹی کون دے گا؟ ان سارے موضوعات کے اوپر بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب رؤف کلاسرا صاحب، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، پاکستان کے ون آف دا بیسٹ رپورٹرز، جرنلسٹ اور اینکر۔ بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا۔ جناب عامر الیاس رانا صاحب، اگین بڑا نام ہے، کئی میں ہمیشہ کہتی ہوں کئی ادوار دیکھ چکے ہیں، تو اب یہ بتائیں گے ہمیں اندر کی خبریں بھی۔ بہت شکریہ رانا صاحب آپ کی تشریف آوری کا۔ اسعد رسول صاحب ہمارے اگین لائر بھی ہیں، تبصرہ نگار بھی ہیں، تجزیہ نگار بھی ہیں، بہت محترم، بہت شکریہ اسعد آپ کی تشریف آوری کا بھی۔ سب سے پہلے رؤف کلاسرا صاحب آپ سے شروع کر دوں۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ جو ایک مذاکرات میں ڈیڈ لاک ہو گیا ہے، مطلب اب نہیں لگتا کہ یہ بات دوبارہ شروع ہو سکے گی، اگر ہوئی تو مشروط ہے حکومت کی طرف سے، جو آپ نے رانا صاحب کو سنا۔ آپ کے پاس کیا اطلاعات ہے؟ آپ نے جو لفظ یوز کیا نا ڈیڈ لاک، تو میرا نہیں خیال کہ ڈیڈ لاک ہے، یہ مذاکرات ختم ہو چکے ہیں۔ اچھا، یہ اٹس آبویس، اور اسپیشلی جو خان صاحب کا پرسوں والا ان کا ٹویٹ تھا، اس کے بعد تو کسی کے لیے بھی، آپ لوگ بھی سارے یہیں پہ اسی پالیٹکس کو کور کرتے ہیں، ہم بھی دیکھتے رہتے ہیں، تو اس سے تو بڑا کلیئر تھا کہ خان صاحب کی طرف سے جو ٹویٹ ہے کہ اب کوئی بات چیت ہو نہیں سکتی تھی۔ اب جو بات آپ نے بھی اپنے اس میں انٹرو میں کی ہے، جو خان صاحب کو بگ جو چیلنج ہے، جو سب سے بڑی بگ تھریٹ ہے، وہ خود خان صاحب ہیں۔ میرا ان کے بارے میں بڑا ایک پیٹ جملہ ہے کہ وہ 24 گھنٹے سے زیادہ خاموش نہیں رہ سکتے، اگر 24 سے 25واں ہو گیا تو یہ ریکارڈ ہوگا۔ یہ ان کے لیے بھی چیلنج ہے، ان کے لیے چیلنج ہے کہ انہوں نے جس دن اپنے آپ کو 24 سے کوئی تھوڑا 25 گھنٹے تک وہ جائیں گے تو شاید مذاکرات یا کوئی بھی ڈیل ہے وہ کامیاب ہو سکتی ہے۔ آپ یہ خان صاحب کو جو مزاج ہے کہ جب آپ کسی کو آفر کرتے ہیں مذاکرات کہ آپ کا میرا کوئی پھڈا ہوگا، سپوزلی میں نے کوئی بات کہ میں کہیں جی بات چیت کرتے ہیں، اب آپ کو مجھے تھوڑا سا ٹائم دینا چاہیے کہ آپ بھی سوچیں سمجھیں کہ مجھے بات کرنی ہے، مجھے نہیں کرنی، میں نے کیا رسپانس کرنا ہے، میری شرائط کیا ہوں گی، ان کی کیا ہوں گی، آپ کو دن چاہیے ہوتے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ خان صاحب کا بڑا پرانا ہے، یہ کوئی مطلب ہے کہ ہر بندے کو پتہ ہے کہ بڑا ان کا سیریس پھڈا چل رہا ہے۔ آپ جب آفر کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو کہ ہم سے بات چیت کریں، میں پہلے کی بھی بات کر رہا ہوں، تو کچھ اسٹیبلشمنٹ نے بھی تو فیصلے لینے ہوں گے، کچھ لوگوں سے انہوں نے مشورہ کرنا ہوگا، کوئی کمانڈر کے پاس جانا ہوگا، بھائی خان صاحب سے بات چیت کرنی ہے، کتنی کرنی ہے، کیا کرنی ہے، ان کی کیا شرائط ہو سکتی ہے، ہماری کیا ہوگی، کچھ دن چاہیے ہوتے ہیں۔ لیکن جو ہی 24 گھنٹے گزرتے ہیں اور کوئی جواب نہیں جاتا تو خان صاحب اس کو اپنی پرسنل انسلٹ سمجھتے ہیں۔ وہ کرتے ہیں جناب کہ یہ دیکھیں جناب کہ میں اس ملک کا وزیر اعظم رہا ہوں، جو رہے ہیں، میں بڑی پارٹی کا سربراہ ہوں، میں پاپولر ہوں، تو ان لوگوں کو 24 گھنٹے گزر گئے ہیں، ابھی تک انہوں نے مجھے رسپانس نہیں کیا، اور پھر اس کے بعد ایک اور بڑا بم شیل جو ہے ڈراپ کرتے ہیں۔ یہ ایک پورا ایک اس کا تسلسل ہوا، یعنی کل ایک امید تھی ترسوں کہ شاید بات چیت کا آغاز ہو جائے، لیکن جو ٹویٹ آیا اور اس میں ڈائریکٹلی آرمی چیف کو بھی، پھر ان شہباز شریف صاحب کو بھی ٹارگٹ کیا گیا، اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ معاملات میرا یہ خیال ہے کہ معاملہ یہاں پہ یہ ختم ہو چکا ہے، کیونکہ اس کے بعد آج دیکھیں، آج وہ ان کی آ رہی تھی جو GHQ کا وہ اینٹی ٹیررزم کورٹ کا، انہوں نے کہا جی 13 جنوری سے مسلسل کیس ہم اس کو چلائیں گے، آ کے اس کو چلائیں گے جو خان صاحب جس میں وہ ہیں انوالو ہیں، اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے ملاقات نہیں کروائی ان کی، سو ملاقات نہ کروانے یہ آبویس تھا کہ اب وہ یہ مذاکرات میں دلچسپی نہیں رکھتے، کوئی وہاں پہ چیزیں نہیں ہوتی۔ اور ساتھ میں تھوڑا سا ایڈ کر دوں، خان صاحب اگر یہ کچھ دن خاموش رہ کے، ان کی پارٹی کے پاس بڑے اچھے لوگ ہیں، یہ بیرسٹر گوہر صاحب ہیں، ایون سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، عمر ایوب صاحب ہیں، پھر اس کے حامد یہ رضا صاحب ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں جو سافٹ بات کرتے ہیں۔ آپ نے کمیٹی بنائی ہوئی، اگر کچھ دن اس کمیٹی کو موقع دیں کہ یہ بات چیت کرے، آپ تھوڑا سا کچھ مطلب وقتی طور پر اسٹریٹجکلی لوگ اگر خاموش بھی ہو جاتے ہوتے ہیں تو یہ آپ کو ڈیلیور کر کے دے سکتے تھے۔ خان صاحب کی پارٹی اگر یہ لوگ چلا رہے ہوتے تو میں سمجھتا ہوں کب کا کرائسس بھی حل ہو چکا ہوتا، کب کے مذاکرات بھی کامیاب ہو چکے ہوتے، خان صاحب شاید باہر بھی آ چکے ہوتے، اچھی کوئی ہمیں چیزیں بھی نظر آ رہی ہوتی۔ خان صاحب کسی پہ ٹرسٹ نہیں کرتے، اور جو پرابلم ہے ان کی PTI کے اندر کہ جو بھی دو چار سیانے لوگ کوئی سین بات کرتے ہیں، کوئی سمجھداری کی بات کرتے ہیں، تو ان کو یہ ٹاؤٹ قرار دے دیتے ہیں، ان کو غدار قرار دے دیا جاتا ہے، وہ جو بات شیر افضل بھی کہہ رہے تھے۔ اب جب اچھے لوگ کچھ ہیں اور زیادہ نہیں ہیں ماشاءاللہ، جو 3-4 ہیں جو بات کرتے ہیں بھی ہمیں پولیٹیکلی طور پر ہمیں آگے جانا چاہیے، آج جیسے سلمان اکرم راجہ صاحب کے بڑے اچھے ٹویٹس ہیں، یا پہلے بھی وہ بات کرتے ہیں، آپ نے پارٹی کے سیکریٹری جنرل ہیں، آپ کے ایک پارٹی کے چیئرمین ہیں، اب ان پہ آپ ٹرسٹ اگر نہیں کرتے کہ وہ بات چیت کر سکتے ہیں، مذاکرات کر سکتے ہیں، آپ نے تو ان کا کام مشکل کیا۔ جب آپ نے پرسوں اس پہ ٹویٹ کیا ہے، جب آپ نے بیان دیا ہے، تو آپ نے تو بیسیکلی اپنی ٹیم کے لیے ان کے لیے مشکلات کیا۔ اچھا ٹیم تو باہر ہے اس وقت، جیل میں تو آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ نے باہر آنے، آپ کو کسی طریقے سے خود باہر ہیں، اپنی پارٹی کے لوگ آپ کے مشکل میں ہیں، آپ کے پارٹی ورکر
एक प्रॉब्लम में है। लीडरशिप को ये भी देखना चाहिए कि मेरी वजह से प्रॉब्लम जो है पार्टी के लोग फेस कर रहे हैं, पार्टी फेस कर रही है, अब बह रहेंगे तो उसके बाद ही कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी बेहतर हो सकती है, आपके वर्कर्स को उम्मीद हो सकती है। बिल्कुल, और इस पे ये कि खान साहब कोई भी कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार नहीं है। मेरा ख्याल है फिर ये मुज़ाकरात में जब आप जाते, या तो आपको जाना नहीं चाहिए था, एक स्टांस है आपका, ठीक स्टांस है, वी आर विद यू, कि आपके साथ ज्यादती हुई, इलेक्शन चोरी हुए, फ्रॉड हुए, बला बला सब कुछ हुआ, या ह्यूमन राइट्स अब्यूजेज हुई, गलत काम किया गया, अनडेमोक्रेटिक आपके साथ, फिर डटे रहें कि जी बिल्कुल हुआ है और जब हमारा मौका मिलेगा वी विल कम बैक। लेकिन जब आप मुज़ाकरात के लिए हामी भरते हो तो मुज़ाकरात हमेशा फिर 50-50 होते हैं, वो विन विन होते हैं। आपको भी फायदा होना चाहिए, मुझे भी होना चाहिए। ये नहीं हो सकता कि सिर्फ मैं अपना फायदा देखूंगा। टेबल पे सारे तरह की चीजें आती हैं, उसमें से कौन जीतता है, सीरियसनेस नजर नहीं है। या तो वो ये समझते हैं कि मैं शायद वो गुड का बैड का है कि ये बड़े अच्छे लोग हैं, एक अच्छा पॉलिटिकल फेस हैं, सॉफ्ट गुफ्तगू करते हैं, बैरिस्टर गौहर साहब करते हैं, उमर साहब करते हैं, सलमान अकरम राजा साहब, तो ये बड़ी सॉफ्ट गुफ्तगू करेंगे, मैं टफ गुफ्तगू करूंगा तो थोड़ा सा फिर कोई दरमियान में हम कोई अपनी स्पेस क्रिएट करेंगे, जैसे शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब करते थे। जैसे बीबी करती थी, बीबी करती थी, नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब जो है वो टफ लाइन लेते थे, नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब जाकर रात को मुलाकातें करते थे जनरल कियानी साहब से, उनके चौधरी निसार अली खान साहब के, वो जो सीन है फिर या तो आप वो पैदा कर रहे हैं, वो नजर नहीं आता, नहीं वो करने की कोशिश की है, लेकिन इस वक्त हालात डिफरेंट हैं। बिल्कुल, ये मैं आमिर चलेगा नहीं कोई ये गुड का बैड का, इन दोनों को एक सेम पेज पे होना पड़ेगा, खान साहब को और उनकी कमेटी को, जबकि कमेटी के पास इख्तियार कोई नहीं है, बिल्कुल जीरो, ट्रस्ट नहीं है, इख्तियार तो और चीज़ है। ये राना साहब आप आज बहुत संजीदा लग रहे हैं, अभी आपने सुना जिम्मेदार आपके नज़दीक, मतलब वो कह रहे हैं कि खान साहब का ज़्यादा कसूर है इसके अंदर, कि वो उन्होंने एक ट्वीट कर दिया और करवा दिया और उसके बाद से सूरत हाल ख़राब हो गई। जिम्मेदारी आपको लगता है हुकूमत की कोई जिम्मेदारी नहीं, वहाँ पे भी सीरियसनेस आपको नज़र आई है क्या? देखें, खान साहब तो ज़ेर अताब हैं और उनके चाहने वाले समझते हैं कि वो बड़ा हार्ड हिटिंग स्टांस लेके फिर रहे हैं। वो एक दिन स्टांस के लेते हैं कि मुझे इनडायरेक्ट ऑफ़र आई है, और जब उनसे पूछा गया बराह रास्त कि इनडायरेक्ट कौन ऑफ़र लाया, किसके नाम पे लाया, तो वो मुकर गए नाम बताने से। इतने बड़े लीडर को फिर खड़े होना चाहिए। उससे 3 दिन बाद वो जर्नलिस्टों से मिलते हैं, वो कहते हैं नहीं, ना मेरी बेगम किसी से मिल रही है, ना मैं मिल रहा हूँ, और कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। फिर 3 दिन बाद आज सिचुएशन होती है, वो कहते हैं पहले थी ऑफ़र 3 साल खामोश हो जाओ, फिर आई कि 1 साल खामोश हो जाओ, बन्नी गाला चले जाओ। मतलब एक लीडर की 3 मुलाकातों में 3 स्टेटमेंट्स हैं। वो मैं इसलिए कहता हूँ कि CMLA कैंसल माई लास्ट स्टेटमेंट, ये वो हमारे लीडर हैं कि इनको खुद भी नहीं होता, और ये यूटर्न खान खुद ही अपने आप को, इसीलिए इन्होंने कहा कि यूटर्न अच्छे होते हैं, कि इनके नज़दीक ये कोई बुराई नहीं है कि मैंने कल क्या कहा था, परसों क्या कहा था, बस वो समझते हैं कि मैं जो कह रहा हूँ सिर्फ वही दुरुस्त है। अभी राना सनाउल्लाह की जो आपने गुफ्तगू सुनाई, वो शायद रिकॉर्डेड बयान था आज इनका, क्योंकि उससे पहले जब ये नशर हुआ है PTV के जरिए राना सनाउल्लाह का बयान, उससे पहले बैरिस्टर गौहर की गुफ्तगू आ चुकी थी। उन्होंने कहा कि हमें कहा गया है कि तहरीरी तौर पे आप बयान दे दें, और जर्नलिस्टों से गुफ्तगू में इमरान खान साहब ने ये कहा कि मैंने कहा है कि आप जाएं, जुडिशल कमीशन की बात करें, और अगर नहीं बनता तो बाइकआउट कर दें मुज़ाकरात का। लेकिन उससे पहले उन्होंने कहा कि मुझे अपनी पार्टी पे अफसोस है कि हमारे जो मिसिंग लोग हैं उनका केस नहीं उठा रहे। और मिशाल यूसुफजई, जिनका आज वो एक मुबैना ऑडियो मैसेज या कुछ व्हाट्सएप चैट में चल रहा नाम के, वो बड़ी क्लोज हैं, वही बैठी थी जब जर्नलिस्ट पहुंचे इमरान खान साहब के पास, और उनके लोगों ने कहा जल्दी जाएं, खान साहब आपके मुंतज़िर हैं, तो वो उनके साथ ही गुफ्तगू थे और गुफ्तगू कर रहे थे। और फिर उन्होंने कहा कि मैंने आज कहा है कि वो जो वकील हैं बुज़ुर्ग वहाँ के, काजी अनवर साहब, वो लोगों की तस्वीरें भी लगाएं और लिस्ट भी दें। तो राना सनाउल्लाह भी तो यही मांग रहे हैं ना कि आपको जुडिशल कमीशन चाहिए तो आप हमें एक लिस्ट दे दें ताकि हम तय तो करें, और फिर आप TORs कौन से मांगते हैं। हमारे साथ लॉयर बड़े प्रोमिनेंट मौजूद हैं, वो बता देंगे कि इंक्वायरी कमीशन एक्ट के तहत आपने अगर करना है तो वो भी तो गवर्नमेंट की सवाबदीद पे रिपोर्ट रह जाएगी ना। फेडरल गवर्नमेंट फिर जज आप कौन से लेना चाहते हैं, आपकी चॉइस के जजेस हैं, चॉकलेट जजेस हैं, आपको कौन सा कोकोमो वाला चाहिए है, मतलब मुख्तलिफ हमारे यहाँ टेस्ट है ना, मुख्तलिफ टेस्ट वाले जजेस मौजूद हैं। कोई ऑरेंज ट्रेन के स्टे वाले जजेस हैं, कोई हैं जो यकसुई से मुकम्मल इंसाफ एक पार्टी को देने के लिए मशहूर हो चुके हैं, मतलब यहाँ जजों की ब्रांड्स हैं, तो वो कौन से जजेस को चाह रहे हैं। तो ये जब आएगी चाहत मोहब्बत फिर खुलेगा ना बयान। आज रिहाई के ऊपर नहीं, उन्होंने ज्यादा कमिशन के बनाने के ऊपर की, लेकिन वो 7 लोगों की बात कर रहे हैं, वो अपना नाम तो नहीं ना ले रहे, वो तो सियासी कैदियों में अपने आप को डाल रहे हैं ना। अब गवर्नमेंट तो उन्हें नहीं ना मानती सियासी कैदी। अब इशू जो आपने गवर्नमेंट का कहा, रात मेरे अयाज सादिक से बड़ी लेट नाइट बात हुई, उन्होंने बयान भी जारी कर दिया। वो कह रहे हैं कि मैं तो सिर्फ फैसिलिटेटर हूँ और मैं कोई टैग नहीं लगवाऊंगा कि मैं गवर्नमेंट के साथ खड़ा हूँ या अपोजिशन के साथ खड़ा हूँ। ये मुझे जब कहें
मैं बिठाने के लिए तैयार हूँ, मिलते हैं या नहीं मिलते हैं, ये अब इनका दर्द है। बल्कि उन्होंने तो ये भी कहा कि मैं अलग होने के लिए भी तैयार हूँ अगर इनको मुझ पर ट्रस्ट नहीं है। तो एक तरह से देखा जाए तो एक तरफ हुकूमत है जो कि ये कह रही है कि भाई हमें नहीं लगता कि ये संजीदा है, इस तरह के ट्वीट्स करते हैं, इस तरह की बातें करते हैं, और दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि हम अलग भी होने को तैयार हैं। ये इतना मिसट्रस्ट है। और फिर ये जो मुतालबात हैं, अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो जो मिसिंग्स हैं उनकी लिस्ट नहीं बना सकी अभी तक। वो उन जो लोग मारे गए हैं उनके बकौल उनके पास नाम और कवायफ नहीं है। क्यों हम कैसे समझे कि मुज़ाकरात जो है नतीजा खेज़ होंगे? एक तो मेरे ख्याल है कि जो ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप में उनकी पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी के अंदर बहुत सारे सुकुम हैं। ये बात भी दुरुस्त है कि इवन इमरान खान साहब खुद अपनी पॉलिटिकल लीडरशिप के ऊपर तनकीद करते रहे हैं, जो कि रिपोर्टर्स के थ्रू बात हुई। पीटीआई के अपने सपोर्टर्स उस लीडरशिप की तनकीद करते रहे हैं। लेकिन मेरी नॉलेज में ये है कि पीटीआई ने एक ज़ख्मियों की और अपने मुताबिक जो जिन लोगों की वहाँ पे अमवात हुई, शहादतें हुई, उनकी लिस्ट एक जारी की है। तो ये मेरा ख्याल, हम इस पे बहस कर सकते हैं कि वो लिस्ट कंप्लीट है या नहीं है, क्योंकि वो कहते हैं कि कुछ लोग मिसिंग हैं, हमें नहीं पता कि वो किधर गए, क्या वो ज़ख्मी है या नहीं है। तो उस लिस्ट की कंप्लीशन क्यों नहीं उन्होंने की, उस लिस्ट के मुताबिक एफआईआर काटने की एप्लीकेशंस क्यों नहीं दी, उसको किसी जुडिशल फोरम पे प्रॉपर्ली क्यों नहीं हाईलाइट किया, इस पे उनकी तनकीद हो सकती है। लेकिन बज़ाहिर उन्होंने एक लिस्ट ज़रूर जारी की है। मैं गुजारिश करूं कि जो क्लासरा साहब कह रहे थे और आना साहब फरमा रहे थे, इनका तज्जिया बिल्कुल मौजू है और सियासी हकीकत ऐसे ही है। मेरे ख्याल में इस वक्त इफ़ेक्टिवली हो ये रहा है, और इमरान खान साहब के बयानात उनकी पार्टी बेहतर एक्सप्लेन कर सकती है कि क्यों सख्त होते चले जा रहे हैं। लेकिन मुझे बज़ाहिरन लगता ये है कि इस वक्त इमरान खान साहब ने एक स्ट्रेटिजिक सा डिसीजन कर लिया है। सियासत के अंदर कुछ स्ट्रेटिजिक डिसीजंस हो चुके हैं। एक साइड जो कि हुकूमत है या हुकूमत रिलेटेड पावर्स हैं, हम इस तरह कह लें, उनकी स्ट्रेंथ ये है कि चीज़ें डिसाइड हों किसी ऐसी निगोशिएशन में जिसमें दोनों की पावर तस्लीम की जाए और फिर कुछ निगोशिएट हो, या चीज़ें डिसाइड हों अदालतों से, क्योंकि उनको एतबार है कि अदालतों से कानून और आइन के ऐन मुताबिक फैसले इंशाल्लाह आएंगे। राना साहब ने बिल्कुल कहा, बहुत सारे जज ऐसे मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट में जिनकी बज़ाहिरन सियासी एक बेंच के ऊपर बहुत सारी बातें हो सकती हैं, दोनों तरफ के इस तरह के जज साहिबान मौजूद हैं। इमरान खान साहब की स्ट्रेंथ इनमें से कोई चीज़ नहीं है। निज़ाम इमरान खान साहब की स्ट्रेंथ नहीं है। जो फॉर्मल डिस्प्यूट रेजोल्यूशन प्रोसेसेस हैं वो इमरान खान साहब की स्ट्रेंथ नहीं है। जो पार्लियामेंट का प्रोसेस है, जो कैबिनेट कमिटीज़ हैं, ये इमरान खान साहब की स्ट्रेंथ नहीं है। इमरान खान साहब की पॉलिटिकल स्ट्रेंथ इस वक्त वो लोग हैं जो खुद अपनी पॉलिटिकल पार्टी की लीडरशिप से भी मुतनफ़र हैं, सोचते हैं कि ये सॉफ्ट हो गए हैं, ये कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार हैं, बिकॉज उनकी जो पॉपुलैरिटी जो उनकी एक्चुअल स्ट्रेंथ है, जिस वजह से आप उनसे निगोशिएट अगर करेंगे तो करेंगे, जब भी करेंगे तो करेंगे, वो उनकी स्ट्रीट स्ट्रेंथ है, वो उनकी पॉपुलर स्ट्रेंथ है। उनका किसी इदारे के ऊपर कोई और उनका जो सोशल मीडिया जो कि उसी का, मैं स्ट्रीट और पॉपुलर सेंस के अंदर मैंने स्ट्रीट पावर का भी जिक्र किया, और पॉपुलर स्ट्रेंथ के अंदर हम सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया, दीगर इस तरह के इन्फ्लुएंसेस भी आप कर सकते हैं। आपने उनसे निगोशिएट जब भी करना है, जिसने भी करना है, उसने इस वजह से करना है क्योंकि इमरान खान साहब के पास ये दो स्ट्रेंथ हैं बाकियों से ज़्यादा। ऐसी सिचुएशन में मेरा नहीं ख्याल कि इमरान खान साहब अपनी स्ट्रेंथ्स को वीकन करेंगे। मेरा नहीं ख्याल फॉर एग्जांपल कि उनकी ट्विटर के ऊपर या एक्स के ऊपर उनकी जो बहस है या गुफ्तगू है, उसके सख्त होने से उनको फील होता है कि मुझे कोई नुकसान है, क्योंकि जिस स्ट्रेंथ से वो बात करना चाह रहे हैं वो स्ट्रेंथ तो सख्त बयानात सुन के उनकी पॉपुलैरिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा उससे, लेकिन पॉपुलैरिटी पार्टी या जो मुज़ाकरात या जो उनकी कम्युनिकेशन है विद एस्टेब्लिशमेंट मुक्तदरा के साथ जी, उसके ऊपर ज़रूर असर जी बिल्कुल। और इमरान खान साहब इस बैटल के अंदर किसी वजह से उनका ख्याल है कि मुझे अपनी स्ट्रेंथ पे खेलना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मैं आखिरी एक जुमला के, हुकूमत हर दफ़ा कहती है, जो भी हुकूमत वक्त होती है वो कहती है मामलात को पार्लियामान में सॉल्व करें। उसकी वजह यह है कि पार्लियामान में उनकी मेजॉरिटी है। कहते हैं इदारों के साथ सॉल्व करें क्योंकि इदारे हुकूमत के ताबे हैं। अब बात करती हैं कि जी अदालतों में साबित करें क्योंकि आपने एक जुडिशल कमीशन बना दिया है। हुकूमत अपनी स्ट्रेंथ के ऊपर इन मसाइल को सॉल्व करना चाहती है। इमरान खान साहब इंटायरली डिफरेंट पैराडाइम में बात कर रहे हैं, कार्ड्स के मुताबिक उसको और यही उनके ख्याल में उनकी स्ट्रेंथ है जिस पे वो खेलना चाहते हैं। अब ये एक क्लास साहब एक बड़ा दिलचस्प, क्यों खान साहब चाहेंगे कि वो कोई वीडियो मैसेज दे के बनी गाला चले जाएं?
ظاہر ہے کہ یہ تو نہ کرنے والی بات ہے. یہ تو اسٹیبلشمنٹ بھی سمجھتی ہے کہ وہ اتنے پاپولر ہیں, سوشل میڈیا پہ ان کا نیریٹو بکتا ہے, وہ یہ کام کریں گے تو اپنے وہ کلاڑی ماریں گے. اور تحریری مطالبات میں بھی اگر عمران خان صاحب کی رہائی ہوئی تو یہ کیسے ممکن ہوگا؟ پھر سوشل میڈیا سے تو وہ نہیں نکل سکتا. وہ اچھا انالیسز یہ سعد نے بڑا اچھا خان صاحب کے ان کی اپروچ کو اچھا انالائز کیا, لیکن اس میں 2-4 چیزیں ہو رہے ہیں. ایک بڑی خوبصورت انگلش کی کوٹ ہے, اس میں کہتے ہیں ون ہیز ٹو لیو ٹو فائٹ فار another day. یہ میں اور آپ نہیں کرا, آخر یہ سینچریز اولڈ اس طرح کی جب کہاوتیں بنتے ہیں, کچھ تجربے انسانی تجربے بھی بنتے ہوتے ہیں کہ سم ٹائم اسٹریٹجیکلی آپ کو وڈرا بھی کرنا پڑتا ہے. ہم بھی زندگی میں ڈیلی بیسس پہ اپنی پرسنل لائف میں یا فیملی لائف میں تو ہم بھی بہت سارے کمپرومائز آگے پیچھے ہو رہے ہوتے ہیں. خان صاحب نے بھی کیے ہوں گے, ہم نے بھی کیے, ہر بندہ کرتا ہوتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ آگے دیوار کھڑے, آپ نے دیوار کو ٹکر مارنی ہے, یا وہ جو اس کو کہتے ہیں ایک یہ پالیٹکس کی آگے ڈیفینیشن کی جاتی ہے, اٹس این آرٹ آف یہ پاسبلٹیز, کہ آپ نے کوئی رستہ نکالنا ہے, یا آپ نے جو بات ابھی سعد نے کی ہے کہ اپنی اسٹرینتھ پہ آپ نے اپنا سلوشن دیکھنا ہے. اچھا, حکومت بھی اپنی اسٹرینتھ پہ کھڑی ہے, آپ بھی اپنی اسٹرینتھ پہ کھڑی ہے, پھر کھڑے رہو. وہی والی بات ہے, ایک دوسرے کی آنکھ میں آنکھیں مطلب ڈالے کھڑے ہوئے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ پہلے کون آنکھ اس میں جھپکتا ہے. اب صاحب ذرا خان صاحب اس وقت وہ پاپولر بھی ہیں, ان کے پاس ووٹ بینک بھی ہے, اسٹریٹ پاور بھی ہے, سب کچھ ہے, تو لیکن الٹیمیٹلی ٹرانسلیٹ نہیں ہو رہی, وہ ٹرانسلیٹ نہیں ہو رہی. جو ہم بات کریں, ہمارے جیسے لوگ کہتے ہیں, پھر ان سے تنقید آتی ہے, جو ہم کہتے ہیں کہ پاور کو اگر آپ اس پاپولیرٹی کو, ووٹ کو آپ پاور میں ٹرانسلیٹ نہیں کر سکتے اور آپ جیل میں بیٹھے ہوئے اکثریت کے باوجود, تو کہیں نہ کہیں تو پرابلم تو ہے پھر آپ کے ساتھ. وہ آپ کو یاد ہوگا, وہ اس میں اصل چیز تو پاور ہے, وہ جو اس کا یہ گیم آف تھرون کا ایک بڑا اس کے سسی کا میرا خیال ہے, وہ جو آتے کلپ ہم دیکھتے ہوتے ہیں کہ جو اس کو میرے جیسا کوئی دانشور اس کو سکھا رہا ہوتا ہے کہ نالج کتنا بڑا اہم ہوتا ہے, تو وہ کہتے سیز ہم, تو اس کو پتہ چل جاتا ہے پاور کیا چیز ہے. سو پاور آپ نے بھی انجوائے کی ہوئی ہے. خان صاحب سے بہتر کون جانتے ہیں کہ پاور کیا ہوتی ہے اور اس کو استعمال کیسے کیا جاتا ہے اپنے اپوننٹس کے خلاف. خان صاحب نے 3.5 سال یہ پاور دیکھی ہوئی ہے, انہوں نے استعمال کی ہوئی ہے. سو اس کے بعد ان کی جو ڈیمانڈز ہیں, جو میرا یہ کہنا ہے, یا تو آپ اپنے اس پہ کھڑے رہیں اپنی پاپولیرٹی پہ کہ ٹھیک ہے ہم پاپولر ہیں, ایک دن انقلاب آئے گا, وہاں پہ اس میں بولشوک آ جائیں گے, یا رشین انقلاب آئے گا, تو یا پھر ابھی ریسنٹلی بنگلہ دیش کا آئے گا, لوگ آئیں گے, تو پھر لوگ کیوں نہیں آ رہے؟ جو بات ابھی سعد نے بھی کی ہے, بالکل ہے اسٹریٹ پاور, لیکن آپ کو کے پی کے کی حد تک نظر آ رہی ہے. پنجاب اتنا بڑا صوبہ, جب تک پنجاب میں کوئی ریوولٹ نہیں ہوگی, بالکل آپ کے پنجاب سے لوگ نہیں نکلیں گے, پھر لوگ باہر نکلیں, پھر خان صاحب کو چھڑوائیں. جو کہتے تھے ہم آئیں گے اور اس کو چھڑوا لیں گے, خان صاحب کو ساتھ لے کر جائیں گے, تو وہ تو پھر اس کے 2 دن بعد وہ خود مطلب پتلی گلی سے نکل گئے تھے, بشرا صاحب اور علی امین گنڈا پور صاحب. آپ اس میں دوسرے کے بچوں کو لے آئے ہیں, ان کو تیار کر کے لے آئے ہیں, نہ ان کے کھانے پینے کا بندوبست ہے, نہ ان کے پاس کوئی پیسے ہیں, نہ پانی. ہم نے تو دیکھا ہے بیچارے جو ہمارے اس میں پختون بچے آئے ہوئے تھے, آپ لائیں چھوڑ کے خود فرار ہو گئے. آپ نے تو یہاں پہ آ کے جنازے پڑھنے تھے, آپ تو وصیتیں کر کے آئے تھے کہ ہم کفن جو ہے وہ اس میں واپس جائیں گے, آپ کفن باندھ کے آئے تھے, آپ اس میں وصیت کر کے آئے تھے. علی امین گنڈا پور صاحب جی, ہم نے گھر والوں کو کہے تھے ہمارے جنازے پڑھ لینا. آپ جب اتنی ایکسٹریم پوزیشن سے خود پتلی گلی سے نکل گئے ہیں اور باقیوں کے بچے آپ چھوڑ گئے, جن کے اب آپ ان کو تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور خان صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ میری پارٹی جو ہے وہ اس پہ محنت نہیں کری. پارٹی کیسے محنت کرے؟ ان کو شکوہ ہے, اور پارٹی انہوں نے کہا ہے نا اپنی ٹیم سے کہ بھئی پارٹی کے پاس مطلب انہوں نے کوئی 10 فگر دے دی ہیں. کھوسا صاحب نے کہہ دیا جناب میں تو لاشقین کے آ رہا ہوں 270 مجھے 78 60, کسی نے کہا جی 100 ہے. آپ نے اپنے شہیدوں کو, جو آپ کا ورکر تھا بیچارہ, جو آپ کے لیے مرا ہے, جان دی ہے, اس نے وہاں پہ آئے بقول آپ کے, آپ نے اس کو مذاق بنا کے رکھ دیا, کیس خراب کیا, مطلب آپ نے کیس خراب کیا. اب یہ اس میں اصل نمبر بھی بتائیں گے, اب یہ 12 پہ آ گئے, 12 بھی ہوں گے تو لوگ کہیں وہ شیر آئے والی آپ نے کہانی کی. اپنے شہیدوں کو آپ نے خود ان کے نمبر جو ہیں آپ نے مذاق بنا لیا. پورا ریلائنس پالیٹکس کا سوشل میڈیا پہ ہو سکتا ہے. یہاں یہ مجھے پوری اس پہ ضرور میں بات کرنا چاہتی ہوں کہ ان کی اسٹرینتھ بھی ہے اور کمزوری بھی یہی ہے. اس وقت بھئی آپ نے جتنا میکسیمم سوشل میڈیا سے لینا تھا لے لیا ہے, آپ نے الیکشن بھی جیت لیا, مانتے ہیں آپ پاپولر بھی ہیں, آپ کا سٹانس بھی ہے, لیکن کسی سٹیج پہ یہ آپ اس کو اوپر لیے جاتے رہیں گے. اب ان کی اپنی پارٹی کے لوگ کہنا شروع ہو گئے. سلمان اکرم راجہ صاحب نے سوشل میڈیا پہ ریئیکٹ کیا, بیرسٹر گور صاحب نے کیا, شیر افضل نے کیا, سب نے کہا, اور ان کو اچھی خاصی انہوں نے سنائی ہے ان کو سوشل میڈیا کو, کہ ہمارا سب سے بڑا دشمن جو ہے وہ کہتے ہیں اس کے حکومت اسٹیبلشمنٹ کے بعد ہمارا سوشل میڈیا ہے, یہ خود کہتے ہیں. اس کے بعد چودھری فواد نے آپ نے سنا, انہوں نے کہا ہے ان کی پارٹی نے جو ایک ماسٹر کریٹ کیا تھا سوشل میڈیا کی شکل میں, اب انہی کو بائٹ کر رہے ہیں. یہ آپ اور میں نہیں کہہ رہے, یہ میں نام لے رہا ہوں آپ کو, ان کو 4-5 لوگوں کو, کہ ان کو خود ہیٹ آنا شروع ہو گیا کہ بھائی صاحب ہم نے جو ماسٹر کریٹ کیا تھا اپنے مخالفین کے لیے, وہ ہمارے خلاف اب وہ اس وقت ہمارے خلاف استعمال ہو رہا ہے. ایسے ہی ہے. جی ساتھ آپ کچھ کہنا چاہیں؟ میں ایک سوری کلاسر صاحب کی بات سے کون ڈس ایگری کر سکتا ہے, سر کا ایکسپیرینس ہم سب سیکھتے ہیں. گزارش یہ ہے سر کہ آپ نے ابھی اسی جواب میں تسلیم کیا کہ آپ الیکشن بھی جیت گئے ہیں. جب ہم اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ وہ الیکشن بھی جیت گئے تھے, وہ پاپولر بھی ہیں,
اور وہ پاور میں بھی نہیں ہے، پھر ہم تنقید بھی ان کو کریں کہ وہ پاور میں نہیں ہیں. بھئی آپ ایک بیس لائن تسلیم کرتے ہیں ایک بات کو کہ وہ پاپولر ہیں، آپ اس بیس لائن کو بھی تسلیم کرتے ہیں کہ ہم جمہوریت میں رہتے ہیں، آپ اس بیس لائن کو بھی تسلیم کرتے ہیں کہ جو پاپولر ہوتا ہے وہ جمہوریت میں پاور میں ہوتا ہے، آپ اس کو بھی تسلیم کرتے ہیں کہ وہ 8 فروری کو جیت گئے تھے. پھر کہیں کہ انہوں نے پروٹیسٹ صحیح نہیں کیا، یہ تنقید تو سر تھوڑی میرے خیال میں غیر موضوع ہوگی. یا آپ کہیں کہ وہ 8 فروری کو نہیں جیتے تھے، غلط پروٹیسٹ وہ جیتے تھے مگر ان کا مطالبہ نہیں ہے کہ اس لیکن آسما یہ نہیں ہے ایشو صرف 8 فروری نہیں ہے، یہ ہم جو دنیا اپنی کلوز کرتے ہیں کہ 8 فروری سے پیچھے پاکستان تھا ہی نہیں. یہ 2018 میں ہارے بھی تو تھے، کوئی جیتا بھی تو تھا، اسے بھی ہرایا تھا. جب تک میں 2 کی کر رہا ہوں، آپ بے شک سارے پاکستان کی سنبھال لیں. ہار اور جیت یہ صرف ہم یہ سمجھیں کہ خان صاحب بھی اکیلے دنیا میں جیتے ہیں. اس سے پہلے کوئی نواز شریف نہیں جیتا تھا، کوئی پنجاب نہیں جیتا تھا، ان کے ایم پی ایز کو اٹھا کے جہازوں میں بھر کے لائے نہیں تھے. وہ جو ویگو ڈالوں میں آتے تھے اور پھر V8 میں شفٹ ہوتے تھے جہانگیر ترین کے گھر سے، وہ جا کے مفلر گلے میں ڈلتا تھا. وہ بھی ایک جمہوریت تھی اس ملک میں کہ دوسرے کو سانس لینے کی آزادی نہیں تھی. یہ صرف آزادی آج انہیں کو ملنی ہے جس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں. وہ ابھی بات کر رہے تھے کہ جی ادارے حکومت کے ساتھ ہوتے ہیں، ادارے PTI کے ساتھ دھرنے دیتے رہے. 2014 میں ISI کے چیف لے کے آتے رہے، میڈیا کو یہاں رکھ کے کہا گیا کہ یہ دکھانا ہے اور یہ نہیں دکھانا. ہم اور آپ سامنے موجود تھے. یہ کون سی دنیا ہے؟ 10 سال پرانی بات ہو رہی ہے نا، جہاں سے اب آج کی فوج کہہ رہی ہے کہ 2014 سے یہ جو سلسلہ شروع ہوا ہے 26 نومبر تک، بھائی آپ فاتح نہیں ہوئے 26 نومبر کو، آپ فتح کرنے آئے تھے. اب آپ ایک کمزور حیثیت میں بار بار چاہ رہے ہیں کہ تھوڑا میں ری ایبلیٹیشن مل جائے، ٹائم مل جائے. ویسے یہ رؤف کلاسرا صاحب نے چونکہ آنکھ جھپکنے کی بات کی، اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن مجھے آج کے DGI جو موجود ہیں، ان کے والد صاحب اس وقت جنرل ملک جو ہیں وہ کور کمانڈر پنڈی تھے جب 94-95 میں ایک بس ہائی جیک ہو کے آئی تھی. آپ کو پتہ ہے پشاور سے بچوں کو لے کے آئے تھے. تو 3 دن جو ہے نا ان کو بٹھا کے وہ ان افغان جو تھے ان کو گفتگو کی گئی، پھر ان کو تھکایا گیا، روزے تھے، اور پھر ایک دھماکہ ہوا. وہ پلک جھپکائی اور پھر ایک فائر ہوا. فائر وہ کئی تھے لیکن آواز ایک ہی تھی، اور پھر وہ سارے مارے گئے اور بچے سارے بچ گئے. تو یہ سب کو سمجھنا چاہیے کہ آپ کب تک اس طرح لوگوں کو کھلاتے رہیں گے کہ لوگوں کے بچے مرواتے رہیں گے. آپ ہر چیز کی ہے کہ آپ کیسے صرف جمہوریت کو 8 فروری میں بند کر دیں گے. یہ ممکن نہیں ہے نا. سر کی بات سے ہم سب تسلیم کرتے ہیں اس ریالٹی کو. 18 میں بھی دھاندلی ہوئی، 8 میں بھی دھاندلی ہوئی ہوگی، 13 میں بھی ہوئی ہوگی. ہم اس بات کو تسلیم کرتے ہیں. سر سے گزارش یہ ہے کہ مجھے پچھلے مہینے بھی بخار ہوا تھا، وہ پیٹ درد کی وجہ سے تھا. مجھے اس کی دوائی تب لینی چاہیے تھی. جو اس وقت بخار ہے اس کو میں ٹھیک کر سکتا ہوں. جو بخار مجھے 2 سال پہلے ہوا تھا غلط ہوا ہوگا، لیکن اس بخار کے لیے میں آج کچھ نہیں کر سکتا. آپ مقدمے چلائیں، لیکن ڈاکٹر لیکن جو چیز لکھی جاتی ہے جو بیماری ابھی ہے دیں دوائی تو لے لے، نئے ڈوز لینے کے لیے تیار میرا صرف آپ کی بات بالکل درست ہے، مگر میرا ایک اعتراض ہے کہ یاداشت کو جو ہے نا اپریل 2022 تسلیم کرتے ہیں، سب تسلیم کرتے ہیں، پیچھے جو ہے وہ اسے آگے نہیں شروع ہوتی، وہ پیچھے سے. لیکن میم ہم ٹھیک تو وہ کر سکتے ہیں نا جو بالکل کرنا چاہیے. جو بات ساتھ نے کی ہے نا 8 والی، میں نے تو کبھی نہیں کہا کہ جناب ان کو حکومت میں نہ آنے دیں. میں تو آج بھی کہہ رہا ہوں بالکل دیں. یا تو میرا کوئی کوٹ لے کر آئے، آپ تو کہتے تھے تو میں تو بات بھی نہیں ہونی چاہیے تھی. میں اس میں اچھا نہیں لگتا. میں کلپ بھی کئی دفعہ کی ہیں. جب یہ کر رہے تھے اس وقت بھی میں نے کہا تھا، میں کہ خان صاحب کو مت کریں، ان کو پورے اپنے 5 سال کرنے دیں. میں ابھی بھی کہتا ہوں خان صاحب کو حکومت دے دیں. جو خان اس قوم کے ارمان بچ گئے ہیں نا، میں وحد آدمی جو ہمیشہ کہتا رہا بھی خان صاحب کو اگر آپ نے اس وقت ان کو غلط کیا، نہیں کرنا چاہیے تھا. آپ کا جنرل فیض آپ کا مسئلہ تھا، آپ کے انٹرنل پرابلم تھے، آپ خود اس کو ہینڈل کرتے رادر دین ڈرا کے آپ اتنا بڑا پولیٹیکل قیاس کرتے. اور خان صاحب نے شکر کیے ہوئے ہیں، یہ آپ کے پاس کلپس ہوں گے، ان کا اللہ کا شکر ہے یار انہوں نے ہٹا دیا، ہمارے پاس تو کوئی دکھانے کے لیے تھا نہیں. یہ خان صاحب کی اپنی ان کا بیان ہے، اسٹیٹمنٹ ہے کہ شکر ہے یار انہوں نے ہمیں ہٹا دیا، ہم تو مارے گئے تھے، ہم تو اس کے بعد الیکشن نہیں جیت سکتے تھے. انہوں نے جو حماقتیں کی تھی PDM نے کی اور خان صاحب کو ریوائیو کیا ہے، تو ہم تو اس وقت یہ اگینسٹ تھے کہ خان صاحب کو. میں تو آج بھی کہتا ہوں 8 فروری کے بعد میرے پاس میں ہوتا تو میں خان صاحب کو لے آتا. بالکل لوگ چاہتے ہیں لیکن نیریٹو بنایا انہوں نے، نہیں بالکل جو بھی بنایا، مگر اس نیریٹو کو ٹرانسلیٹ کرنا نہیں. میں وہی اب اس کو تھوڑی سی آگے بات، میں تو ہمیشہ سے آپ بھی کہتا ہوں خان صاحب کو لے آئیں، پاور دیں. لوگ چاہتے ہیں تو وائی ناٹ. ایک چیز ذہن میں رکھیں، یہ پاکستان ہے، یہ گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں. بھٹو صاحب الیکشن جیتے تھے اینڈ ہی واز ہینگڈ. اور آج یہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ جنرل مشرف کے اور اس کے جنرل جا کے مارشل کو بہتر سمجھتے ہیں. ایک پرائم منسٹر جو انہی کی طرح کا پرائم منسٹر،
वो भुट्टो साहब को ये फांसी दी थी जनरल जिया ने, वो कहते नहीं वो बेहतर था, जरा ज़हन में रखिएगा। और शौकत अजीज भी अच्छा उसको छोड़ें, फिर इसके जनरल मुशर्रफ का दौर आता है, कहते वो बहुत बेहतर था, लिबरल थे। उनके दौर में जब वो चीफ एग्जीक्यूटिव थे, आर्मी चीफ बैठे थे, बेनजीर भुट्टो असैसिनेटेड। मतलब 2 जर्नल जो हैं जिनके दौर में 2 आपके पॉलिटिकल प्राइम मिनिस्टर, एक को फांसी लगी, दूसरा असैसिनेट हुआ, खान साहब उन दोनों का एतबार को बेहतर समझते हैं। आज फिर वो किस बुनियाद पे वो कंप्लेंट करते हैं कि उनके साथ आज ज्यादती हो रही है? आप जब उनको जस्टिफाई करेंगे कि वो एतबार बेहतर थे, तो आप मौजूदा जो एस्टेब्लिशमेंट है उसको जस्टिफिकेशन दे रहे हैं। सो इलेक्शन जीत के पावर में आना, भुट्टो साहब की मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, इलेक्शन जीत के 77 का, वो फिर भी जाके फांसी लगे थे। सो आपने इलेक्शन जीते हैं, नो दैट्स योर विजडम एंड सगेस्टी, समझदारी है कि आपने पावर वापस कैसे हमें आना है। मैं एक छोटी सी बात, सियासत तो होती पावर के लिए ना, मैं तो कहता हूँ खान साहब को लेके इस कौम को पूरे 5 साल दें, बाशु अरमान पूरे करें इनके जो है गए, बल्कि वो 1.5 साल भी शामिल करके इनको 6.5 साल दें इनको। हालांकि ये तो वही बात होगी, शोएब सटल ने कहा था मैं रिटायर हो गया था, तो इफ्तिखार चौधरी ने उनको कहा कि आप अपनी रिटायरमेंट की मुद्दत फिर आगे पूरी कर लें। बहरहाल वो जो बात हो रही थी ना अभी रऊफ क्लासा साहब कर रहे थे और आप लोग कर रहे थे बयानियाँ बनाना, मुझे ये बताएं कि लाशों का बयानिया कितना सैकड़ों पे से शुरू हुआ, मिसिंग पर्सन आज मिसिंग पर्सन 46 पे आ गए और काजी अनवर के हवाले की, और वो भी सिर्फ केपी के, पंजाब से कोई नहीं निकला, बलूचिस्तान से कोई नहीं निकला, सिंध से कोई नहीं निकला, कश्मीर जेबी सारों के नारे मारे। मिसिंग पर्सन कहाँ के ढूंढ रहे हैं आप? जहाँ से कफन पहना के लाया गया था लोगों को। आप नैरेटिव ही बनाते हैं, एक जनाजे पे जाते हैं हमारे सैकड़ों मर गए, शहीद हो गए। अरे भाई पेश तो करो ना, सारे उनके घरों में करोड़ रुपया तो पहुंचाओ ना। अब वो कर रहे मुझे हैं, और आपको अब वो पेश करेंगे जो बंदे ना ढूंढे कि कहीं पे कोई मैयत है तो हम जाके वहां करोड़ रुपया दे दें। एक भी ज़ाहिर है, सही है। मैं ये बात मैं किसी मरने वाले की तौहीन नहीं कर रहा, बिल्कुल नहीं, शहीद की तौहीन नहीं कर रहा। ये जो बयानिया बनाया गया कि हमारे सैकड़ों लोग फायरिंग हुई, भाई मैं और आप सारे यहीं थे ना, हमने फायरिंग की आवाज़ सुनी, हमने बिजली बंद होती देखी, लेकिन वो एक हवाई फायरिंग थी, एक रबड़ बुलेट्स वो लोगों को लगी हैं, और रबड़ बुलेट से भी लोग अगर ऐसी जगह पे लग जाए मर जाते हैं, शहीद हो जाते हैं जब वो आते हैं। लेकिन हमें तो ये शहीद और गाजी ढूंढने पड़ेंगे ना कि आपने फौज के ऊपर पहुंचाए, फौज आपके साथ मिल रही थी, आप हमला करने के लिए लाए थे, भागे क्यों? एग्जैक्टली लीडरशिप क्यों भागी? ये हमारे यहाँ के क्वेश्चंस हैं। मैं आपको बताऊं 2002 गोली क्यों चलाई के साथ ये भी होना चाहिए, लीडरशिप क्यों भागी, ये तो अहम सवाल है। मुशर्रफ अच्छा लगता है, मुशर्रफ से वजीर आज़म बनना था ना, चौधरी शुजात हुसैन माशाल्लाह हयात हैं, मुझे खुद उन्होंने बताई, उन्होंने 7 नाम लिए लोगों के कि ये फरिश्तों ने 2002 में जिताए। कौन? शादी खेल से जीता इमरान खान, जिताया गया। हुमायूं अख्तर अकरम ज़की से हारे, जिताए गए। तारुल कादरी हारे, जिताए गए। 7 नाम लिए उन्होंने, उन्होंने कहा फरिश्तियां दी सीटां ने। और जनरल मुशर्रफ का तो रिकॉर्ड पे है इंटरव्यू जिसमें वो कह रहे हैं जिसमें ये वज़ीर आज़म बनना चाह रहे हैं, वज़ीर आज़म बनना, तो हमने कहा कि अभी नहीं आप बन सकते, लेकिन फिर भी उसके बावजूद नाउ ही इज़ द मोस्ट पॉपुलर लीडर, इसमें कोई शुबा नहीं है। इलेक्शंस को अगर हम देखें, उनको सामने रखें, मगर अभी जो उन्होंने कहा है, थोड़ी देर पहले ट्वीट आया उनका, वो ख्लासा साहब 24 से 25 घंटे हो गए तो मैं तस्लीम कर लूँगा, मेरे ख्याल फिर ट्वीट आ गया कि अगर कमीशन ना बना तो फिर अब तीसरा राउंड जो है ये आखिरी राउंड होगा, इसमें बनना चाहिए वरना मुज़ाकरात नहीं होंगे। क्लासा साहब कह रहे हैं मुज़ाकरात ख़त्म हो चुके हैं, इसका मतलब है कि खान साहब चाहते हैं कि बातचीत आगे बढ़े। क्यों चाहते हैं? मैं इस पे ब्रेक के बाद बात कर लूँ। वही बात जो नसाद ने की थी, अपने स्ट्रेंथ पे खेलना चाहते हैं, और ये अगेन उसमें खान साहब के पास भी एक पावर है, उधर उनके पास गन है, बंदूक, दोनों जो है ना, दोनों वो कहते हैं ना, एक बड़ा मशहूर सा लतीफ़ा है कि उसने कहा था ना गाँव में, उसने कहा बेटा मेरा गया हुआ बर्मा के महाज पे वो लड़ने के लिए, उसमें जर्मन के खिलाफ, और सुना कि हिटलर भी बड़ा गुस्सीला आदमी है, तो मेरा बेटा भी बड़ा वो भी बहुत गुस्से वाला आदमी। दोनों साइड गुस्से वाली हैं, सही। अब देखते हैं क्या निकलता है दरमियान में से। मैं एक छोटी सी ब्रेक ले लूँ, इस पर ज़रूर बात करेंगे कि फिर मुस्तकबिल तो अब ज़ाहिर है कि नज़र नहीं आता ऐसे, लेकिन क्या कमीशन बन पाएगा कि नहीं, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। साथ साहब, अभी जैसे ब्रेक से पहले बात हो रही थी कि हर जमात को अपनी एक स्ट्रेटजी बनानी होती है पावर में आने के लिए। बहरहाल ये पॉलिटिक्स है, इसमें कोई किसी ने मज़ार तो बनाना नहीं कि जिसमें बैठ के जो है वो आप करेंगे। पॉलिटिक्स में आने के लिए आपको एक कदम पीछे भी हटना है, आगे भी हटना है। आपको लगता है कि खान साहब कह रहे हैं कि ये कमीशन बना दें, और शायद वो गवर्नमेंट बना भी सकती है, लेकिन डेडलाइन दे रहे हैं कि अगले मीटिंग के अंदर हो जाए। हुकूमत तो इस वक्त उस मूड में नहीं है, तो फिर यही है कि ना होगी और सड़कों पे आएंगे खान साहब। मैम, वो फैज़ साहब ने कहा ना कि सदियों के इसरार अतात को बदलने लाजिम है कि इनकार का फरमा कोई उतरे। वाह मैम, ये बात आपने दुरुस्त फरमाई कि पाकिस्तान की भी और दुनिया की भी तारीख़ की
پالیٹکس کی پاور کی تاریخ یہ ہے کہ پاور از پاور، جیسے کہ کلاسرا صاحب ابھی کہہ رہے تھے. لیکن ہم دنیا کی تاریخ میں ان لوگوں کو زیادہ پڑھتے ہیں جنہوں نے پاور کے حصول کے لیے استعمال نہیں کیا، بلکہ وہ اس تاریخ کے اندر ایک ایبریشن جو لوگ ہیں جنہوں نے طاقت یا آتے ہوئے کو ٹھکرا دی یا طاقت نہ حاصل کی اور پبلک سینٹیمنٹ کے ساتھ کھڑے رہے، ان لوگوں کے ارد گرد انسان کی تاریخ کی ٹریجیکٹری لکھی ہوئی ہے. میں نہیں کہتا کہ پاکستان کے اندر اب اس تاریخ کے بارے میں کیا لکھا جائے گا، یہ تو مورخ ہی بتائے گا، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب پرائم منسٹر بننے کی پالیٹکس کر رہے ہیں. میرے خیال میں ہم دو مختلف گیمز کھیل رہے ہیں. گورنمنٹ کھیل رہی ہے فٹ بال کی گیم جس کے اندر ایک آف سائیڈ ہے اور آپ نے نیٹ کے اندر بال پھینکنی ہے تو وہ گول ہو جائے گا، اور گورنمنٹ اپنی اس گیم کے گول کرتی رہتی ہے، اچھی پریس کانفرنسز بھی کرتی ہے، دوسروں کی ٹویٹس کے اندر بھی مسئلہ دکھا دیتی ہے، سب کو اندر بھی کیا ہوا ہے، لوگ جیل میں بھی ہیں. تو گورنمنٹ نے 8-9 گول کر دیے ہیں. دوسری سائڈ فٹ بال کھیل ہی نہیں رہی، وہ کرکٹ کھیل رہی ہے. وہ کہہ رہی ہے کہ ہمارا 500 رن ہو گئے ہیں اور ہم ابھی مزید بیٹنگ کریں گے. آپ نے پاکستان میں گورنمنٹ کے لیے خاص طور پہ جس کی لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں 500 رن ہو گئے لیکن ہم نے جیتنا نہیں ہے. نہیں سوری میڈم، وہ اپنی گیم جیت رہے ہیں، گورنمنٹ اپنی گیم جیت رہی ہے. سوری، ہم دو مختلف زبانوں میں بات کر رہے ہیں جس میں عوام کہیں نہیں ہے. سر میں اس میں تھوڑی سی گزارش کروں کہ یہ بات درست نہیں ہے کہ عوام کہیں نہیں ہے. اس میں ایک سائیڈ کی اسٹرینتھ ہی عوام ہے، دوسری سائیڈ کے پاس طاقت کی اسٹرینتھ ہے، پاور ہے. ایک سائیڈ کے پاس تو پاور ہے ہی نہیں نا، ہے ہی صرف عوام. گزارش یہ ہے میم کہ مے بی ان دا لانگ رن ہم جب تاریخ دیکھیں گے اس وقت کی تو ہم یہ کہیں گے کہ عمران خان صاحب نے اچھا نہیں کیا، ان کو کہیں کمپرومائز کر لینا چاہیے تھا. شاید مورخ یہ لکھے گا کہ عمران خان صاحب ایک کوشنری ٹیل ہیں، یہ وہ مثال ہے جو نہیں کرنا چاہیے. پالیٹکس کسی اور طریقے سے چلتی ہے جیسے کلاسرا صاحب نے کہا، لیکن ہم تاریخ کے ابھی اس مرحلے پہ نہیں پہنچے جہاں پہ ہم اس پہ تنقید کر سکیں. ہم اس لمحے کے درمیان میں ہیں. کوئی پتہ نہیں کہ ان کمپرومائزنگ پوزیشن 6 مہینے کے اندر جیت جائے، جس کے بعد وہی مورخ لکھ رہا ہوگا کہ ایسے سیاست کی جاتی ہے آپ اپنی کسی انریزنیبل سٹانس پہ بھی کھڑے ہو جائیں، اور اگر لوگ آپ کے ساتھ ہوں. بالکل، میں آئی ٹوٹلی ایگری ود یو. ایز اے اسٹوڈنٹ آف پولیٹیکل سائنس یو نو ایک آئیڈیلزم ہے، وہ میرا بھی ہے، آپ کا بھی ہے، ہم سب کا ہے، لیکن ہم نے اتنے ادوار دیکھے ہیں اس کے اندر وہ آئیڈیلزم ہمیں کہیں نظر نہیں آیا. ایک پریگمیٹک اپروچ ہے وچ از پالیٹکس. میم میں نے یہی کہا کہ شاید اس دور کے بارے میں بھی یہی لکھا جائے گا کہ یہ ایک بیوقوف سے جماعت تھی جس کے پاس اپرچونٹی تھی پاور کے اندر کوریڈورز میں کچھ نیگوشیٹ کر کے اپنا حصہ لینے کی، اس نے نہیں لیا. شاید یہی مورخ لکھے گا. لیکن میرے خیال میں عمران خان صاحب اس ہیڈ لائن کے پیچھے نہیں ہے. مجھے ان کی اسٹریٹجی نہیں دیکھ کے لگتا کہ وہ پاور پائے گا. میں پھر آپ کے پاس آتی ہوں، آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ اختیار کی لڑائی لڑ رہے ہیں اقتدار؟ نہیں، وہ صرف مکمل اپنے لیے اقتدار کی لڑائی لڑ رہے ہیں. اختیار ظاہر ہے کہ وہ چاہتے ہیں سارے فیصلے. 10 دفعہ اشارے دیے ہیں کہ میرے ساتھ کر لو. وہ کب لڑنے کے لیے؟ وہ کہتے ہیں بس مجھے اپنا لو تو بس ٹھیک ہے، مجھے کھیلنے کے لیے چاند دوبارہ ملے، مجھے اپنا لو. وہ جس دن دل کرتا ہے اس دن وہ کہتے ہیں. تو پھر ان کو کیوں نہیں اپنایا جا رہا؟ وہ پاپولر بھی ہیں، وہ پاپولر بھی ہیں، لیکن انہوں نے کچھ ایسے کام کر لیے ہیں جس ادارے نے ان کو پال پوس کے بڑا کیا، جس کو لا کے جس کے سامنے وہ کھڑے ہو گئے، اب آ کے مجبوراً کھڑے ہو گئے. وہ جنرل باجوہ اور یہ کھیلتے نہیں رہے. جنرل باجوہ نے 9 اپریل جو کرائی عدم اعتماد، جو سارا کچھ ہوا، اس کے بعد وہ اپنی ایکسٹینشن کے لیے کام کر رہے تھے نا، تو جس کی وجہ سے عمران خان کو راستہ ملا. کلاسر صاحب بھی تھے، انہوں نے کہا پرویز الہی کو راستے سے واپس موڑا. عمران خان صاحب کا نیریٹو بن گیا تھا، میں نے کہا الیکشن کرا دو. پرویز الہی کو جو راستے سے موڑا دعائے خیر کے بعد، وہ جنرل باجوہ کی اپنی خواہش تھی نا کہ مجھے ایک اور ایکسٹینشن مل جائے. یہ اصل میں سارا مسئلہ وہاں سے بنا کہ جب ان کو نہ پکڑنے دیتے تھے نہ بیٹھنے دیتے تھے. یہ آج بھی جنرل عاصم منیر کے ساتھ کئی دفعہ بات کرنے کی خواہش کر چکے ہیں. وہ عارف الوی سے بھی شروع ہوئی، ٹیلی فون پہ بھی ہوئی، مہربانی کرنے کی کوشش ہوئی کہ دیکھیں میں رکاوٹ ہی نہیں ہوں، جبکہ 26 نومبر کو رکاوٹ بننے کے لیے 2022 کو تشریف لائے تھے وہاں سے شوکت خانم سے اٹھ کے کہ میں اب بھی اپنی چاہت کا آرمی چیف لگا لوں. یہ اس طرح ہم بالکل ٹھیک ہے. آپ کی اطلاع کیا کہ ان کو واقعی پھر وہ کیوں چاہتے تھے کہ بنی گالہ وہ جائے؟ انہوں نے پھر کیوں انکار کیا؟ وہ چاہتے تو چلے جاتے. نہیں، وہ آپ کے میسج کو میں نہیں کر رہا کہ آپ کی خبر غلط ہے. وہ میسج جو میری سمجھ میں آتا ہے وہ یہ تھا کہ ان کی پارٹی کے لوگوں نے ماننا نہیں تھا کہ آپ وہاں چلے جائیں، کہ آپ میسج دیں، ویڈیو پہ دیں. پھر وہ ٹیلی فون کا مسئلہ آیا کہ ٹیلی فون کس کا ہے، تو جو صاحب گئے تھے بیرسٹر صاحب، انہوں نے کہا میرا فون تو نہیں ہے، وہ تو باہر پڑا ہوا ہے. میری ایک دفعہ بات بھی ہوئی ان سے، انہوں نے کہا نہیں، مجھے
इनडायरेक्ट रब्ता कराया गया, हालांकि वो गए थे लेकिन उन्होंने इतनी बात मानी। शायद इस पूरे अरसे में मैंने पहली दफ़ा उन्हें कॉल की थी कि मैं अगर ज़रा पूछूं ये क्या चल रहा है कि आपने कहीं और जाने की बात की है, नहीं गए हैं? तो कहा नहीं मेरा इनडायरेक्ट रब्ता हुआ था। भाई राब्ते तो आपके, और खान साहब ने कब राब्ते बंद किए? सुबह 7 बजे जब लोग पहुंचे तब भी खोल लिया दरवाज़ा। वो ख्वाहिश ये है कि सिर्फ मुझसे बात कर लो, फिर मैं देख लूंगा बाकी सबको। जैसे वो पाकिस्तानी डायस्पोरा को वाशिंगटन में कह रहे थे ना, जब वक्त था कि पाकिस्तानियों से इन्वेस्टमेंट लाते, उस वक्त वो कह रहे थे देखो मैं जाके नवाज शरीफ का एसी कैसे उतारता हूँ। आज उनकी बहन क्या गुफ्तगू कर रही हैं, उनकी अहलिया क्या गुफ्तगू कर रही हैं। ये थोड़ा ये नहीं है कि मैं और आप पॉपुलर स्टांस में खड़े हो जाए और हम ये कहें कि वो तो जी एक अजीम कुव्वत बनने के लिए खड़े हुए नहीं, हाँ। वो हर वक्त अपॉर्चुनिटी की तलाश में है, लेकिन सिर्फ अपनी ज़ात के लिए। अच्छा, आप क्या कहते हैं क्लास साहब, उनके पास ये अपॉर्चुनिटी थी कि वो 26 नवंबर से पहले बात मान लेते, वो रिहा हो जाते, इनकार तो बहरहाल हुआ है। टाइमिंग होती है पॉलिटिक्स में, इट्स ऑल अबाउट टाइमिंग। जैसे अच्छा वो तो एक वो रहे हैं बहुत बड़े उस क्रिकेटर रहे हैं, क्रिकेट में और क्या चीज़ होती है, टाइमिंग ही होती है ना कि आपकी जितनी अच्छी टाइमिंग है उतने अच्छे बैट्समैन हैं। उस वक्त मौका था कि हुकूमत दबाव में थी या एस्टेब्लिशमेंट दबाव में थी, लोग भी थे, मीडिया भी कह रहा था कि आप इस वक्त बातचीत कर लें, और खान साहब खुद भी राज़ी हो गए थे संजानी वगैरह पे हम कर लेते, दैट वाज द टाइम। तो लेकिन खान साहब की जो तीनों शराइत थी उस वक्त वो इतनी अनकम्प्रोमाइजिंग सख्त थी, लग रहा था कि कोई हुकूमत अपना इक़्तिदार जो है वो उनके हवाले नहीं करेगी। जो कह रहे थे कि हमारा मैंडेट वापस करें, या वो कह रहे जुडिशल रिफॉर्म्स वापस करें, तीसरा था तमाम कैदियों को रिहा करें, ये तीन थी ना। तो कौन सा वज़ीर-ए-आज़म बेशक वो जेली मैंडेट पे भी बैठा होगा, वो तो नहीं आएगा कि आप आएँ और मेरी जगह पर बैठे। अगर इतना उनमें अखलाकी कदर होती या इतनी उनमें एक उनके अंदर पोलिटिकली तौर पर होते वो इतने अच्छे किरदार के, तो कह देते जनाब, वो तो फिर उसको आते ना, वो फिर आके हुकूमतें ना बनाते। वो खान साहब को कहते भाई आपका हक बनते, आप आए जीते। सो पहले दिन से उन्होंने फैसला किया होता कि हम पॉलिटिकल मोरालिटी के चक्रों में नहीं पड़ेंगे, और पॉलिटिक्स में कोई मोरालिटी का चक्कर होता ही नहीं है। जो ये कहते हैं ना कि हम बड़े, बिल्कुल नहीं होता भाई। अगर उसने औरंगजेब ने 4 भाइयों को उसने ज़िबा कर दिया था, बाप को जेल में डाल दिया था, और इस तरह की कई मिसालें हैं, तो उसके बाद पॉलिटिकल मोरालिटी पे तो ना जाएं। मैं थोड़ा सा इस बात से डिफर करूंगा कि खान साहब जो है ना वो वज़ीर आज़म नहीं बनने चाहते, ये कभी भी नहीं होता। वो पावर पॉलिटिक्स कर रहे हैं, हमेशा से उन्होंने की है, उनको यही है कि जनाब आज भी उन्हें मौका मिलेगा वो जरूर बनेंगे, और उन्हें बनना भी चाहिए। तो हो सकता है वो राहबर बनना चाह रहे हो। नहीं, राहबर शहबर वाली अगर बात हो, बनने तो अपनी, सॉरी क्लासर साहब, वो पीपल्स पार्टी ने ऑफर की थी ना, क्योंकि वो खुद उसमें नहीं थे तो इसलिए नहीं ना मानी। अब जिन्होंने राहबर बनना होता है ना, वो उस्मान बुज़दार साहब को, अलीमीन गंडापुर साहब को, महमूद खान साहब को, और बड़ी लंबी लिस्ट है वो, फिर मैं उसमें नहीं जाना चाहता। राहबर, लीडर, रेडिकल्स लोग, रिफॉर्मर्स, एनसीपी लीडरशिप नहीं लेकर आते। जो इस वक्त प्रॉब्लम हो रहा है खान साहब को भी हो रहा है, और एस्टेब्लिशमेंट भी तंग है उस वजह से कि पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में इन तरह के हालात में एक आपको गारंटर चाहिए होता है, और वो इंटरनेशनल गारंटर चाहिए होता है। लाइक इट और नवाज शरीफ साहब को सऊदीज मिल गए थे, बेनज़ीर भुट्टो साहब को कंडोलीज़ा राइस और मार्क रॉयल ग्रांट मिल गए थे, ब्रिटिश हाई कमिश्नर थे। अब खान साहब तो पूरी दुनिया से लड़े हुए थे, 160 मुल्कों से लड़ाई चल रही थी इनकी जब ये पावर से गए। हर मुल्क के साथ जो इनको मतलब है को थोड़ा रेस्क्यू कर सकता था, को सपोर्ट दे सकता था, अमेरिकन से, चाइनीज से, आपके सऊदीज से जो मैटर करते हैं, यूरोपियन यूनियन थे, हर एक के साथ आप लड़े। अच्छा, इस वक्त आवाज़ भी वही उठा रहे हैं खान साहब के लिए जिनके साथ खान साहब लड़े हुए थे। सो खान साहब को इस वक्त, लेकिन अभी उनकी है तवक्कुआत के ट्रम्प साहब आएंगे तो जाहिर है उनके ट्रम्प साहब तो अब इसमें मजे का काम होगा। मतलब मैं बैठा हूँ, सपोज ट्रम्प साहब कॉल करते हैं, तो उनसे पूछा जाएगा ट्रम्प साहब आप खान साहब की आप जमानत देते हैं, कुछ चीज़ें पे साफ SOPs तय होंगी ना, वो भी सियासतदान है ना, वो भी समझता होगा, वो भी तो अगर रोजाना की बुनियाद पर जो बाइडन को वो चपेड़ा मारता है ना वहाँ पे, वो हम भी देखते रहते हैं। तो उनसे भी कहा गया सर आपका हुक्म भाई बाप सर आंखों पे, लेकिन आप हमें बताएं, हम इनको रिलीज करते हैं, इनको छोड़ते हैं, सब कुछ करते हैं, तो इसके बदले में हमें क्या मिलेगा? पॉलिटिक्स से तो आपको कुछ देना लेना पड़ता है ना। तो क्या ट्रम्प साहब गारंटर बनेंगे? अच्छा, वो बने थे, ये बिल क्लिंटन साहब ने ये नवाज शरीफ साहब की बात की थी जनाब मुशर्रफ से मार्च 2000 में जब आए थे, ये तो बकायदा उनकी किताबों में अब चीज़ें आ चुकी हैं। क्या ट्रम्प साहब वो गारंटी देंगे? तो हाँ यस, फिर मामला हल हो सकता है। खान साहब नवाज शरीफ साहब चुप करके चले गए थे 10 साल। वो हम तो खुद आप भी मिली थी, हम भी गए थे सऊदी अरब में, अगर मेरा चक्कर लगा, मुलाकात हुई, वो तो बात ही नहीं कर रहे थे, वो तो बात ही नहीं करते थे कि जनाब मुशर्रफ नाराज हो जाएगा, सऊदी नाराज हो जाएगा। सो खान साहब का प्रॉब्लम ये है, अब उनके फॉलोअर्स इसको बहुत बड़ा क्रेडिट समझे जी खान कल ही काफ़ी है, खान को कोई गारंटर नहीं चाहिए, कोई इसको इंटरनेशनल दोस्त नहीं चाहिए, कोई इसको लोकल नहीं चाहिए। सो सारा प्रॉब्लम अटका हुआ है कि खान साहब रिलीज होते हैं तो इनकी गारंटी कौन देगा? अभी भी वही मसला हुआ है जो आप बता रही हैं, ये बनी गाला वाला, कि रिलीज करने को तैयार हैं, बनी गाला में बैठे, लेकिन हुकूमत तो चाहेगी कि जनाब कि कुछ हमें क्या मिलेगा? उनको क्या चाहिए? खामोशी चाहिए। खान साहब को लगता है अगर मैं खामोश होता हूँ तो सारी ट्विटर ब्रिगेड जो है या मेरा वोट बैंक वो खान से डर गया, खान टरो किए, खान देखें। सबसे सस्ती सिर्फ खामोशी जो है इस वक्त अपने ही सोशल मीडिया और अपने नौजवानों के कैदी
बन चुके हैं। हालांकि लीडरशिप का क्या काम होता है, वो अपने फॉलोअर्स की कैदी नहीं बनते। आप इस वक्त अपने नैरेटिव के जो सोशल मीडिया पैदा किया आपने, उसके कैदी बन गए। सोशल मीडिया आपको गाइड करते हैं, रोजाना आप सोशल मीडिया पढ़ते हैं, वो ट्रेंड देखते हैं, उसके मुताबिक अपने पॉलिसी देते हैं। यू आर नॉट ए लीडर, यू आर ए फॉलोअर अनदर। आपने लीड करना, फॉलोअर्स को समझाने के, बड़े भैया आप आराम से बैठे। जो उसने बात की, शेर अफजल ने बात की, या सलमान अकरम राजा ने की, या बैरिस्टर गौर ने, भाई साहब हमें पता है कि हमने चीजें कैसे लेकर जानी है। अब सोशल मीडिया सारा कहते हैं हमने आपको पॉपुलर किया, वोट किया, अब आपको सियासत वो करनी पड़ेगी जो हम कहेंगे, तो फिर ये डिजास्टर होगा, फियास्को होगा। खान साहब कुछ अरसे के लिए सोशल मीडिया से अपने आप को हटाएं। ही इज अ पॉपुलर, ही इज अ लीडर। ये मुमकिन वो लीड करें, वो फॉलो ना करें, वो रोजाना की बुनियादों पे अपने ही ये फॉलोअर्स को फॉलो करेंगे तो फिर ये कुछ होगा जो हो रहा है। और ये मुमकिन नहीं है राना साहब के वो चुप करके बैठे जो हुकूमत चाह रही है। 24 घंटे से ज्यादा ये नहीं है। और यूएई के साथ भी अभी जो हुआ है, गो के टारगेट मरियम थी, लेकिन यूएई का जो हुआ था तो उसने भी नुकसान पहुंचाया। अब लाइन लगा के जो माफिया कर रहे हैं, जुल्फी बुखारी, सलमान अकरम राजा, शहबाज गिल ने ट्वीट डिलीट किया। आज यूएई के कौंसल जनरल ने बाकायदा इंटरव्यू दिया, पहले ख़त लिखा। अब वो अजीब बात है कि सलमान अकरम राजा के साथ एक नया अकाउंट मंसूब हुआ है कि जिससे शरारतें हो रही हैं, वो वजाहतें देने पे आए हुए हैं। उन्होंने कहा जी हम तो नहीं करने देंगे। आपको पता है यूएई ने 4 ग्राउंड पे पाकिस्तानियों को, ये जो हम सारे गिला करते हैं, वो कहते हैं यहाँ पे मंदिर हमने बनाया, बारिश आ गई तो पाकिस्तानी सबसे ज़्यादा थे कि ये मंदिर की वजह से हुआ है। जैसे यहाँ तो कुछ पाकिस्तान में है नहीं, बीच पे जाके भाई वहाँ पे नमाज़ें पढ़ाने के लिए बीच बना हुआ है दुबई में, तो पाकिस्तानी उनको ट्रोल करते हैं, भीख ये मांगते हैं, पॉलिटिकली ये करते हैं, तो हम आपको नहीं इजाज़त देंगे अपने माशरे को ख़राब करने की। अब ये नया काम शुरू कर दिया कि उनका प्रेसिडेंट आ रहा है। इमरान खान को क्यों परसों ये कहना पड़ा कि वो हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान है, पाकिस्तान के साथ खड़े हुए हैं, जब आपने एक पौध की ट्रेनिंग ही ये की है कि सिर्फ गालम गलोच करनी है। नहीं, ट्रेनिंग भी, और दूसरा बाय स्ट्रेटजी भी तो हो सकता है। और ये खान साहब को नुकसान पहुंचा रहे हैं। मरियम को वो खुद कहते थे ना कि जरा आराम से मेरा नाम लिया करो, सफदर नाराज ना हो जाए। यानी आप खुद ये ट्रेनिंग करके आए हैं। अब आप समझते हैं कि आपके कहने से वो लोग हट जाएंगे जिनके डॉलर गिर रहे हैं इस शरारत से। जी जी, डॉलर खौर माफिया, बिल्कुल। साथ इस पे आप कुछ कमेंट करेंगे? मेरा ख्याल है कि राना साहब मुनासिब बात कर रहे हैं। गैर इखलाकियात तो इस तलाई के अंदर तकरीबन रही नहीं। एक तरफ इद्दत की तरह के केसेस हुए, एक तरफ इस तरह की बातें हुई, एक तरफ चार दीवारी के ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए, दूसरी तरफ ऐसे ओहदेदारान के नाम लिए गए जो कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर हम नहीं करते बतौर रिवायत। तो ये जो भी महाज़ाराई है, इसके जितने भी प्लेयर्स हैं, उन सब ने पाकिस्तान की आवाम के कुछ भरम तोड़े, जिसके अंदर इखलाकियात का भरम मेरा ख्याल है कि शायद सबसे पहले एक चार्टर नहीं साइन होना चाहिए कि कम से कम औरतों को बख्श दें, ये मिसोजिनी ना करें। मैडम, ये चार्टर तो हो सकता है ना, सिर्फ औरतें नहीं, हर तरफ की बहुत सारा, जिस तरह की बच्चों के खिलाफ बातें हो रही हैं, जिस तरह के बुजुर्गों के खिलाफ कार्रवाइयाँ हो रही हैं, जो कैदियों के साथ ट्रीटमेंट्स हो रही हैं, चार्टर तो एक बहुत बड़ा साइन होना चाहिए। ये सारी डिसएडवांटेज क्लासेस हैं जिनके साथ, चले वो तो शायद ना हो, मगर यहाँ तो कर दें कि कोई बुशरा बीबी के बारे में नहीं बोलेगा, कोई मरियम के बारे में नहीं बोलेगा, कोई सहाफी औरतों के बारे में नहीं बोलेगा। ये चार्टर तो हो सकता है। बिल्कुल हमें इस तरह की बात करनी चाहिए कि खवातीन के बारे में बात करने में या इल्जाम तराशी करने के लिए, और वो इद्दत का केस हो या मरियम नवाज साहिबा के बारे में बात हो, इसके अंदर पाकिस्तान की सियासत की कुछ इखलाकियात होनी चाहिए। तो मैं सिर्फ राना साहब के पास जाने से पहले मैं सिर्फ एक गुजारिश कर रहा था कि ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि इस तरह की बातें नहीं होनी चाहिए। इससे फॉरेन रिलेशंस भी ख़राब होते हैं, दीगर चीज़ें होती हैं, लेकिन इखलाकियात का जो बेस लाइन है वो एक फरीक ने नहीं, वो तमाम फरीकैन ने क्रॉस की है। मैंने कोई दर्जनों प्रोग्राम किए होंगे इद्दत पे, मैंने सिर्फ एक लफ्ज़ कहा कि इमरान खान और माने का दोनों झूठे हैं। दोनों ने इक़्तिदार फुल एंजॉय किया और उस खातून को रगड़ा दिया, बिल्कुल और दोनों ने सच नहीं बोला। ऐसे ही, ऐसे ही। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ख़वातीन के हवाले से जो गुफ्तगू है, कम अज़ कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या PMLN हो, उनको अपने सोशल मीडिया को सिर्फ एक लफ्ज़ बोलना है कि ये मत करें। यहाँ से तो इब्तदा हो सकती है ना, ये नहीं हो सकती, लेकिन ये चेक भी अवाम ने रखना है, उसी पावर ने जो कि सियासतदानों को जो है वो ताकत देते हैं। क्या इसके लिए सियासतदान तैयार होंगे? गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।